बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। हमारे यहाँ जब बच्चियाँ हॉस्पिटल जाती हैं प्रेगनेंसी के लिए और डिलीवरी के लिए, तो आम तौर पे किस डॉक्टर को अच्छा माना जाता है? वो जो वेट करे और नॉर्मल डिलीवरी हो, या वो जो जाते ही बेचारी को काट फाट के 1-1.5 लाख रुपए का बिल बनाए और उसको आलमोस्ट उम्र भर के लिए ज़ख्मी और माजूर कर दे? उसका जिस्म कभी नॉर्मल नहीं हो पाता और 2-3 दफ़ा अगर ऑपरेट से लड़की गुजर जाए तो पूरी क्वालिटी ऑफ लाइफ बर्बाद होकर रह जाती है। इवन नॉर्मल ज़िंदगी नहीं बंदा बसर कर पाता। सर्दियों में दर्द शुरू हो जाएगी, कहीं ना कहीं ऐसे 100 प्रॉब्लम होते हैं जिस वजह से वो दिन याद आते हैं कि उस जालिम ने क्यों ना इंतज़ार किया। इसी तौर पे ज़िंदगी में कभी खुदा ना खास्ता किसी के अजीज़ और रिश्तेदार की पाँव में कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो क्या ख्याल है उस पाँव के प्रॉब्लम की वजह से वो डॉक्टर कैसा होगा जो जाती टांग काट दे, या वो डॉक्टर अच्छा होगा जो पहले अंगूठे को ट्रीट करे, अंगूठा ना ट्रीट हो रहा हो तो उतना सा अंगूठा काट दे, फिर कई साल गुजर जाएं, फिर वो जहर आगे बढ़ जाए तो पाँव तक, और इस दौरान उम्र की कई दहाइयाँ गुजर जाती हैं, तब जाके वहाँ नौबत आती है। रिश्तों के मामले में हम बदतरीन डॉक्टरों से ज़्यादा बुरे हैं। यानी ज़रा सा प्रॉब्लम होता है तो आज की जो लड़कियां हैं फ़ौरन 1 मिनट लगाती हैं वो कहते हुए कि काट दो, ज़िबा कर दो, ख़त्म, मैं इसके साथ नहीं रह सकती। ये वो कैफियत है मुझे कभी कभी एबनॉर्मेलिटी लगती है। आप सोचिए कि जिस रिश्तों को बनाने पे 27-28 साल आपके माँ बाप ने सोचा, ढूंढा, और ढूंढने के बाद आपको वहाँ पहुँचाया, लाखों रुपया खर्च किया, फिर उन रिश्तों के बनाने में, संवारने में, संभालने में उनकी खिदमतें की, उनको तोहफे दिए, उनको लाइजान में लेके आए, उनको अलाइन किया अपने साथ ताकि हमारी बेटी वहाँ जाके खुश रहे। एक बात याद रखिएगा, ज़िंदगी में जिन लोगों पे हम ब्लेम करते हैं वो जानवर नहीं होते। जो हम तक बात पहुँचती है वो वन साइडेड होती है, और वन साइडेड भी जो जहर से भरी हुई, तासुब से भरी हुई, गुस्से से भरी हुई। चूँकि लड़का लोग फिर भी दिल बड़ा करके कुछ चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं, तफसील नहीं बताते, पर लड़कियां तो मुंह के सामने ऐसा ऐसा झूठ बोल जाती हैं कि इंसान हैरान रह जाए। अगर कोई लड़की ये कहे कि इसने मुझे मारा, इसने मुझे थप्पड़ मारे, इसने मुझे कमर पे मारा, तो उस लम्हे वो तो कमर पे शायद शर्ट उठा के दिखाने को भी तैयार हो जाए जहाँ कोई मार का निशान नहीं होता। लेकिन चूँकि मुबालगा करने में कितना ज़ोर लगता है, और हम मुबालगा किस बात पे कर रहे होते हैं? टांग कटवाने पे। हम मुबालगा किस बात पे कर रहे होते हैं? जिस्म कटवाने पे। मुबालगा किस बात पे कर रहे होते हैं? रिश्ता तोड़ने पे। उस लम्हे जब ये गुस्सा होता है तो कोई लड़की ये नहीं सोचती कि इसके बाद क्या होगा। यानी वहाँ से कटने के बाद सिर्फ 2 से 3 माह के अंदर आपको अपनी कीमत, अपनी कदर पता चलती है कि उस घर में आप बिल्कुल बेवकूफ़ हो जाते हो। पहले उस घर की बेटी थे, वहाँ लाड से पले, उन्होंने आप पे खर्च किया, आपको भेज दिया, सो इट्स ओवर। अब जब दोबारा गए हो तो यू आर नॉट एन एसेट, नॉट यूर लाइबिलिटी। तो अब आपको अगर भाभियाँ हैं तो उनका बोझ हो, अगर भाई हैं तो उनके लिए मुसीबत हो। लोग आपसे अवॉइड करने लगते हैं, और कुछ ही दिनों में आपको लगता है कि मैं यहाँ एलियन हूँ। एलियन कहते हैं किसी और मखलूक से आई हुई। माँ जिंदा हो, बाप जिंदा हो, तो उनके दुख में, दर्द में, परेशानी में ज़ाहिर है अब उन्हें एक नई स्ट्रगल करनी है आपको नए सिरे से बसाने में। ये लड़कियां इतनी जल्दी क्यों करती हैं रिश्ता तोड़वाने में? आज हम इस पे बात करेंगे, लेकिन इससे ज़रा पहले यूके से आयजा ने लिखा है कि हाउ टू क्योर अबाउट सेंसिटिव नेचर एंड इफ़ समबडी इज़ हैविंग द काइंड नेचर, इज़ इट गुड और बैड? बेटा जी, कौन जालिम होगा जो काइंड नेचर को बुरा कहे? हाँ, अलबत्ता ये हमने शेख सादी से सुना कि ना इतने कड़वे बनो कि लोग थूक दें, और ना इतने मीठे बनो कि लोग निगल जाएं। ज़िंदगी में मिठास तौलन के साथ अच्छी लगती है। लंच में या डिनर में जो मिठास है आखिर में थोड़ी सी दी जाती है, चंद चम्मच, डोंगा भर के खाने के लिए ऑफ़र नहीं किया जाता। पर उससे पहले जो कुछ होता है वो सारा खाना, वो सारे लवाजमात, एक एक चीज़ वो मिठास से भरी होती है। हालांकि उसमें नमक और मिर्च ज़्यादा होता है, पर वो मिठास आपके रवैये की होती है, आपकी प्रेजेंटेशन की होती है, आपकी अपनाइयत की होती है, आपके ओनरशिप की होती है। जिस मन से और जिस ढंग से आपने उनको ट्रीट किया हुआ था वो लम्हा याद रहता है। बाद होटल पे जाइए, वो जिस तौर पे वो बार बार आके पूछते हैं, सर ताज़ा नान ले आऊँ,
اور اگر فرض کریں وہ لے کے آیا ہے باربیکیو اور ایک ایک وہ لا کے گرم گرم آپ کو ڈال کے دے رہا ہے تو آپ کو کتنا اچھا لگتا ہے. میں نے زندگی میں بعض میزبان ایسے دیکھے ہیں کہ اپنے مہمانوں کے سر پہ وہ کھڑے ہو جاتے تھے, جو ہی تازہ ڈش آتی تھی ایسے سرو کرتے تھے کہ جیسے وہ پاؤں پڑ جائیں گے, منتیں تر لے, پلیز یہ ضرور دیکھیے, یہ تو ملائی بوٹی ہے, یہ تو فش ہے, یہ تو فلاں ڈمرا ہے, یہ تو رہو ہے, یہ ایسی ہے. اچھا ان کی فضیلتیں وہ ایسے ایسے بتاتے تھے کہ سننے والا فضیلتیں کم سنتا ہے, ان کی طرف زیادہ محبت سے دیکھتا ہے. یہ ادا ہماری خواتین کو کیوں نہیں آتی؟ اللہ معاف کرے, کھانا کھلاتے ہوئے وہ سر پہ کھڑے ہونا, کھانا تو کھاؤ کی مصیبت ہے. مطلب اللہ معاف کرے, کھانا بھی اگلا بندہ زہر سمجھ کے کھائے گا. اور اگر آپ نے وہی ذرا انداز سے, ڈھنگ سے, اپنائیت سے, کہ میں نے اتنی دیر سے آپ کے لیے انتظار کر رہی تھی, آپ بس 2 منٹ بیٹھے, میں گرم گرم پھلکا لے کے آئی. بڑی عورتیں کہتی ہیں کہ میاں کو بٹھا کے تو پھلکا ایک پلیٹ میں ڈالو, دوسرا نہیں ڈلنا چاہیے, دوسرا توے پہ ہونا چاہیے. اچھا اس میں پورے دن میں کتنے منٹ لگے؟ 3 4 5, اللہ معاف کرے 10 منٹ بھی لگ گئے. تو آپ کے 24 گھنٹوں میں یہ 10 منٹ کی انویسٹمنٹ آپ کی محبت کی انویسٹمنٹ ہے. آپ کیوں نہیں کرتے؟ آپ اس کو رکھ دیتے ہو, اچھا جا کے وہ گرم کر لینا, اس کو مائکرو ویو ہے نا اس میں سے گرم کرنا, خود اٹھتے ہوئے کیا تکلیف ہے؟ یعنی نیچے کیا کوئی گم لگی ہوئی ہے, کوئی فیبیکول لگی ہوئی ہے؟ انفیکٹ یہ جو کیئر نہ کرنا ہے یہ کیور نہیں ہوتا, یہ دل توڑ دیتا ہے. اور جس بات کو آپ کہتے ہو کہ میں بہت سینسٹیو ہوں, لڑکیاں ہمیشہ اپنے لیے کیوں سینسٹیو ہوتی ہیں کہ اس نے یہ نہیں کیا, اس نے یہ نہیں کیا, اس نے یہ نہیں کیا. اس غریب کے بھی کبھی سننی چاہیے کہ اس نے بھی تو لسٹ ہوتی ہے کہ میں تو یہ توقع لگا کے آیا تھا, میں تو یہ توقع لگا کے آیا, میں آیا کروں گا تو دروازے میں کھڑی ہوا کرے گی مسکراتے ہوئے, اور جب میں آتا ہوں میرے پاس چابی ہوتی ہے تو سوئی پڑی ہوتی ہے. کہہ دوں کہ پانی پلا دو تو پلا دیتی ہے, کہہ دوں کہ کھانا کھلا دو تو کھلا دیتی ہے. خود سے کیوں نہیں خیال آتا؟ اور خود سے آتا بھی ہے تو وہ یہ تو نہیں کہتی کیڑی ماں کو ہو کے آیا, پر ٹون یہی ہوتی ہے. اور وہ بیچارہ جو اوور ٹائم لگا کے آیا ہو, وہ جو زیادہ مشقت سہ کے آیا ہو, وہ اس جملے کو یا اس جیسے جملے کو سننے کے بعد جس قدر اس کا دل باغ و بہار ہوتا ہے, گارڈن ہوتا ہے, آپ اس کا تصور کر سکتے ہیں. ویسے آپ میں سے بہت سی عقل مند ایسی بھی ہیں کہ جو اس کو واقعتاً گارڈن سمجھیں گی اور سوچیں گی کہ میاں کو یہی کہنا چاہیے, اس سے اس کا دل بڑا خوش ہوتا ہے. تو اے عقل مند خواتین, کچھ چیزوں کو کم کہے کو زیادہ سمجھا کرو. ذرا سی بات پہ رشتے کٹوانے اور ٹانگیں کٹوانے جیسے اور جسم کٹوانے جیسے کاموں پہ آمادہ مت ہو جایا کرو. انفیکٹ زندگی چلانے کا نام ہے, زندگی کی خوبصورتی نبھانے کا نام ہے. انگریزی میں ایک بڑا مزیدار جملہ کہا جاتا ہے کہ اچھا جرنیل وہ نہیں ہوتا جو شام تک اپنی ساری فوج مروا دے. یہ کون سا کارنامہ کہ جو بڑی بہادری سے لڑے اور ایک ایک بندہ مروا دیا تو شام کو فارغ ہوگا نا, خلاص جنگ بھی ختم, فوج بھی ختم. اچھا جرنیل وہ ہوتا ہے جو جنگ لڑتا ہے حکمت عملی سے اور اپنی بہت ساری فوج کو اگلے دن کے لیے بچا رکھتا ہے. اس کو کہتے ہیں حکمت کار. یہ حکمت کار ہمیشہ مردی کیوں ہوتے ہیں؟ عورتیں منفی حکمت کاری کیوں کرتی ہیں؟ یعنی جوڑنے کی بجائے توڑنے پہ سارا زور کیوں لگتا ہے؟ کبھی سوچیے گا ضرور. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.